अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक इतना बड़ा परिंदा जो अपने पंजों से हाथियों को उठा लेता था। मीक पहाड़ में पाने जाने वाला एक ताकतवर मखलूक जिसने इंसानी इलाकों में तबाही मचा दी। लेकिन जब अल्लाह के एक पैगंबर ने उसे बद्दुआ दी तो उसका क्या अंजाम हुआ? क्या अरबी कहानियों का ये परिंदा सच में पाया जाता था? और वो कौन से पैगंबर थे जिसका सामना इस बहुत बड़े परिंदे से हुआ? हमारी इस खूबसूरत दुनिया में न जाने कितने हसीन और हैरान कर देने वाले राज छुपे हुए हैं, जिसकी जानकारी हमें पुरानी किस्से किताबों की कहानियों में जगह जगह मिलती है। इंसानी इतिहास में कई किस्म के अजीबो गरीब मखलूकात की कहानियां मशहूर हुई, जिन पर इंसानी दिमाग का यकीन करना मुश्किल है। लेकिन वहीं उनके बारे में हमें दी गई जानकारी उनकी तरफ खींच ले जाती है। उन्हीं नाकामी यकीन मखलूक में एक नाम अनका का है। अनका पुराने जमाने में पाए जाने वाला एक अजीबो गरीब परिंदा था। इस परिंदे की उड़ान बहुत दूर दराज तक होती थी। कहा जाता है कि अनका सूरज के डूबने की जगह में पाया जाता था। जिस्मानी तौर पर ये परिंदा परिंदों में सबसे बड़ा परिंदा था। यहाँ तक कि ये अपने पंजों की मदद से हाथियों को इस तरह उठा लेता जैसे चील चूहे को अपने पंजे से उठा लेती है। कहते हैं कि जब अनका हवा में उड़ता तो उसकी परों से ऐसी आवाजें निकलती जैसे बिजली गरज रही हो या जोर का सैलाब बह रहा हो। ये परिंदा 1000 साल तक जिंदा रहता था और तमाम परिंदों में सबसे खूबसूरत परिंदा था। हजरत इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में एक परिंदा पैदा किया था जिसका नाम अनका था। उनके दोनों जानिब 4 हाथ थे और उसका चेहरा इंसानी चेहरे की तरह था। अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी, यानी पैगाम भेजा कि मैंने 2 अजीबो गरीब परिंदा पैदा किया है और उनका रिज्क वो जानवर है जो बैतुल मुकद्दस के आस पास पाए जाते हैं। बस इसी परिंदे के जोड़े से अनका की नस्ल आगे बढ़ी। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वफात हुई तो ये परिंदा यहाँ से उड़ गया और उसने हिजाज की सरजमीन को अपना ठिकाना बनाया। रिवायतों के मुताबिक उस जमाने में अरब के उत्तरी इलाके में रस नाम की कौम आबाद थी और इसी इलाके में एक पहाड़ था जिसे मिख कहा जाता था। उस पहाड़ों में बहुत ज्यादा जानवर और परिंदे रहते थे, जिनमें अनका परिंदा भी शामिल था। ये परिंदा इस पहाड़ पर साल में एक बार ही आता था। ये परिंदा दूसरे परिंदों का शिकार किया करता था। एक बार अनका कई महीनों तक भूखा रहा क्योंकि उसे खाने के लिए कोई परिंदा ना मिल सका। लिहाजा वो अपनी भूख मिटाने के लिए रस नामी कौम के इलाकों में आ गया और बच्चे को उठा लिया। कुछ दिनों के बाद दोबारा वो एक लड़की को उठा कर ले गया। उस जमाने में रस नामी कौम की तरफ एक नबी भेजे गए थे जिनका नाम हंजना बिन सुफान अलैहिस्सलाम था। बस लोगों ने हजरत हंजला अलैहिस्सलाम से अनका के बारे में शिकायत की। इस पर हजरत हंजला ने अनका के लिए बद्दुआ की और यूं अनका पर आसमानी बिजली गिरी, जिसकी वजह से वो जलकर मर गया और फिर दोबारा इस नस्ल का कोई भी परिंदा इस दुनिया में ना देखा गया। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि रस नामी कौम को एले रस इसलिए कहते हैं क्योंकि वो जिस इलाके में आबाद थे वहाँ एक कुआं था। ये कुआं उनसे पहले की कौम यानी कौम सुमूद ने खुदवाई थी। रस नामी कौम उसी कुएं से पानी पीते और अपनी जानवरों की प्यास बुझाते और खेती बाड़ी भी किया करते, इसलिए उन्हें अहले रस कहा जाता था। उन लोगों का एक बादशाह था जिसका नाम अलबस था। जब उस बादशाह की मौत हुई तो शैतान उस कौम को गलत रास्ते में भटकाने के लिए उस बादशाह के जिस्म में दाखिल हो गया। अहले रस ने बादशाह के मुर्दे जिस्म से ये आवाज सुनी कि मैं ना खाता हूँ और ना मुझे मौत आएगी और मैं ही तुम्हारा माबूद हूँ, माज़ल्ला। लिहाजा अहले रस कुफ्र सिर्क में डूब गई और बादशाह की उस मुर्दे जिस्म की इबादत करने लगे। बस अल्लाह ने उनके तरफ हजरत हंजला अलैहिस्सलाम को भेजा, जिन पर ख्वाब में वही नाजिल होती थी, यानी अल्लाह का पैगाम नाजिल होता था। हजरत हंजला ने कौम रस को बताया कि बादशाह मर चुका है और उसमें रूह नहीं है बल्कि शैतान उसके जिस्म के अंदर घुस गया है ताकि तुम्हें भटका सके। लिहाजा शिर्क से तौबा करो और किसी को भी अल्लाह के बराबर ना समझो। कौम रस हजरत हंजला की बातें सुनकर आपके दुश्मन बन गए और यहाँ तक उन लोगों ने आपको शहीद कर दिया और उस कुएं में फेंक दिया। लिहाजा इस कौम पर ये अजाब नाजिल हुआ कि अगले दिन वो कुआं सूख गया। कौम के कई लोग कई दिनों तक प्यास से परेशान रहे, फसलें सूख गई और कुछ ही अरसे में तमाम लोग मर गए।
درندوں نے وہاں حملہ کر کے تمام لوگوں کی لاش کو کھا لیا اور اس طرح یہ قوم رس کا یہ ہرا بھرا علاقہ ایک خوفناک بیابان میں بدل گیا۔ کچھ مفسرین عنقا کو صرف ایک قصے کہانیوں والا پرندہ سمجھتے ہیں اور پرانے زمانے میں اس کے ہونے کو انکار کر دیتے ہیں، اور وہیں دوسری طرف دنیا کے بہت سارے اساطیروں، لوک کہانیوں اور کلچرز میں عنقا کا ذکر الگ الگ ناموں کے ساتھ میں ملتا ہے۔ مصر کے پرانے اتہاس میں عنقا کو بینو نام سے جانا جاتا ہے، جس کی فنکاری آج بھی مصر کے پرانے کھنڈروں میں نظر آتی ہے۔ مانا جاتا ہے کہ پرانے مصر میں عنقا کا ایک عجیب مندر بھی موجود تھا، جس میں سال میں ایک بار بینو پرندہ اس مندر میں آیا کرتا تھا۔ ہندو مت میں عنقا سے ملتا جلتا ایک پرندہ گرودا کا ذکر ملتا ہے، جسے وشنو دیوتا کی سواری مانا گیا ہے، جو اس کائنات میں کہیں بھی اڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ہندو میتھولوجی میں گرودا کو پرندوں کا راجا کہا گیا ہے، جس کا جسم انسان کی طرح ہوتا ہے، جبکہ ہاتھ، پاؤں اور پنکھ ایک بڑے باج کی طرح۔ وہیں چینی لوگ کہانیوں کی بات کریں تو عنقا جیسا پرندہ کوان ہے، جس کے بارے میں چائنیز کہانیوں میں مانا گیا ہے کہ یہ پرندہ بہت سی سریلی آواز نکالتا تھا اور یہ جس شہر کے اوپر سے گزرتا وہاں خوشحالی آ جاتی تھی۔ اسی طرح یہودی کتابوں میں جس نامی ایک پرندے کا ذکر ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پرندہ جنت کے ایڈن گارڈن میں رہنے والے جانداروں میں ایک تھا اور آدم علیہ السلام کے اس دنیا میں آنے کے بعد یہاں بھیجا گیا۔ جبکہ گریک اور رومن میتھولوجی میں گریفن نامی ایک عجیب مخلوق کی ذکر موجود ہے، جس کا جسم شیر کا اور سر پرندوں کی طرح ہوتا ہے، جسے کنگ آف دا بیسٹ کہا گیا ہے۔ پرانے زمانے کے یونانی لوگ گریفن کو دولت اور خوشحالی کی نشانی بتاتے ہیں۔ گریفن اتری پہاڑیوں میں رہا کرتا تھا، جہاں یونانیوں کے مطابق اپولو دیوتا سال میں ایک مرتبہ ظاہر ہوا کرتا تھا اور گریفن ان کے خزانوں کی حفاظت کیا کرتا تھا۔ ایک مشہور مت کے مطابق جب سکندر اعظم یعنی الیگزینڈر دا گریٹ دنیا فتح کرنے نکلا تو اس لمبے سفر کے بیچ اس کا سامنا گریفن سے ہوا، جس نے اس کو پکڑ کر قید کر لیا۔ کہا جاتا ہے کہ سکندر اس کے پیٹھ پر سوار ہو کر 7 دنوں کے ایک سفر پر بھی روانہ ہوا تھا۔ اتنے سارے تہذیبوں اور علاقوں میں عنقا کے بارے میں کہانیوں، پینٹنگز، مورتیاں اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ ایسی مخلوق پرانے زمانے میں سچ مچ پائے جاتے تھے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم انسان اس دنیا میں تبھی یقین کر پاتے ہیں جب ہم اسے اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ یہاں تک کہ ڈیناسورس کے اس دنیا میں ہونے کو ہم انسانوں نے تب مانا جب ہمیں اس کے واقعات ملے۔ لہٰذا ممکن ہو کہ آنے والے دنوں میں ہمیں ایسے واقعات یا فوسنس مل جائیں جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ عنقا نامی یہ پرندہ اتہاس میں سچ مچ پایا جاتا تھا۔ تو میرے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو اور پوری سمجھ میں آ گئی ہوگی تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیجیے گا اور اپنے قریبی لوگوں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اور آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ فی الحال آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ہم ملتے ہیں پھر آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کہ آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔